बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलफाम चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक पेज और यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान की सियासत में अहम तरीन डिवेलपमेंट हो रही हैं और मुसलसल डिवेलपमेंट्स मुतवक्के हैं। यकीनी तौर पर जो पाकिस्तान के हालात हैं वो यकसर बदलने जा रहे हैं और बड़ी बड़ी तब्दीलियाँ मुतवक्के हैं। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद है सिद्दीक जान साहब। उनसे जानते हैं क्या डिवेलपमेंट हुई हैं, पहले उनकी बात सुनते हैं फिर उस पर बात करते हैं। बैरिस्टर गौहर साहब हैं, उनका जो मौक़िफ़ था उसको यकसर मुस्तरद कर दिया इमरान खान साहब की बहन नौरीन खान साहिबा ने, नौरीन नियाज़ी साहिबा ने, जो वालदा हैं हसन नियाज़ी की। और आप ये भी देखें कि जमाइमा खान का जो ट्वीट है उसके ऊपर बहुत ज़्यादा इस वक्त बात हो रही है, इंटरनेशनली भी बात हो रही है, बहुत हाइप क्रिएट हो चुकी है उस ट्वीट के बाद। तो पीटीआई के अंदर एक क्राइसिस है। इमरान खान साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा था कि जब तक मंसूर अली शाह साहब का नोटिफिकेशन नहीं होता और जब तक आइनी तरमीम का ख़दशा टल नहीं जाता तब तक आपने एहतजाज जारी रखना है। लेकिन कोई इस वक्त इम्कानात एहतजाज के नहीं है। तहरीक इंसाफ के वर्कर्स बहुत एग्रेसिव हैं, क़यादत को बहुत क्रिटिसाइज़ कर रहे हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ की क़यादत जो है वो बिल्कुल अब एहतजाज की इस वक्त कॉल नहीं देना चाहती। अब कारकुनान के प्रेशर पर एहतजाज की कॉल दे दें तो वो अलग है। वो इसलिए एहतजाज की कॉल नहीं देना चाह रहे क्योंकि सारी चीज़ों का एंड में मुद्दा एक ही आता है, हर तरफ से घूम फिर के मुद्दा उसी तरफ आता है, और वो हैं अली अमीन गंडापुर। अली अमीन गंडापुर साहब ने जब से इनकार किया है कि अब वो इस्लामाबाद नहीं जाएंगे बतौर सीएम, अब वो अपनी इंतज़ामिया के साथ नहीं जाएंगे, वो मशीनरी के साथ नहीं जाएंगे, वो लीड नहीं करेंगे, अब वो लीड नहीं करेंगे, अब वो क्या करेंगे, अब वो आम एक कारकुन के तौर पर, ओहदेदार के तौर पर जाएंगे। ये वाज़ेह कह चुके हैं। वो अली अमीन गंडापुर जो इनकलाब की बातें कर रहे थे, जो एक गोली के बदले 10 गोलियों की बात कर रहे थे, जो ईंट का जवाब पत्थर से देने की बात कर रहे थे, जिनकी वो सब अब सामने आ गया है। और अब इस वक्त अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं उनकी आप बॉडी लैंग्वेज देखें तो एक शिकस्त खुर्दा इंसान की बॉडी लैंग्वेज है, और बड़ा क्लियर नज़र आ रहा है कि उनको पता है कि उनका चैप्टर क्लोज हो चुका है, और उनको नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब उनको हटा देंगे, इसलिए वो बिल्कुल एक्टिव नहीं है। इमरान खान साहब से मुलाकात के मामले में भी उन्होंने कोई उस तरह से गर्मजोशी नहीं दिखाई, कोई बयान नहीं दिया। बैरिस्टर गौहर साहब आपके सामने उनकी सूरत हाल कि पार्टी पूरी उनके खिलाफ खड़ी हो गई है। जो कुछ उन्होंने मोहसिन नकवी के साथ मिलकर किया है, एहतजाज को मौखर करवाया और हासिल वसूल भी पीटीआई को कुछ नहीं हुआ। पीटीआई में इस वक्त क्राइसिस बहुत शदीद है, और एक ऐसे मौके पर तहरीक इंसाफ में ये क्राइसिस आया है जब सबसे ज़्यादा तहरीक इंसाफ को और इमरान खान को ज़रूरत थी इस वक्त बैरिस्टर गौहर और इनके फैसला साजी की। अगर कल को आपने रिस्पॉन्सिबिलिटी फ़िक्स करनी होगी तो वो जिन दो लोगों पे रिस्पॉन्सिबिलिटी आप फिक्स कर सकेंगे वो एक हैं अली अमीन गंडापुर और दूसरे हैं बैरिस्टर गौहर। कोई तीसरा नाम नहीं है। ज़ाहिर है सलमान राजा साहब सेक्रेटरी जनरल हैं, उमर अयूब साहब अपोजिशन लीडर हैं, इनकी भी बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, लेकिन मेन दो बंदे हैं अली अमीन गंडापुर और बैरिस्टर गौहर साहब। और बैरिस्टर गौहर साहब जो हैं उन्होंने जितनी बुज़दिली और कमज़ोरी दिखाई है तो इमरान खान साहब को जब वो चीज़ें सामने जाएंगी तो वो मतलब बहुत पछताएंगे कि उन्होंने बैरिस्टर गौहर का इंतखाब क्यों किया था पार्टी के चेयरमैन के लिए। और ये भी मैं आपको बता दूं कि ये बात 3 लोग वहाँ पर मौजूद थे जब इमरान खान साहब ने बड़ा सख्त एक लफ्ज़ यूज़ किया था बैरिस्टर गौहर के लिए, और मेरी उन 3 में से 2 लोगों से बात हुई थी। दोनों ने मुझे बताया था कि बिल्कुल ये लफ्ज़ इस्तेमाल किया इमरान खान साहब ने, क्योंकि बैरिस्टर गौहर साहब ने पिंडी वाला जो एहतजाज है वो ख़त्म कर दिया था जब अली अमीन गंडापुर जो हैं वो टूल प्लाजा से वापस चले गए थे। लेकिन इमरान खान साहब ने यह नहीं कहा था कि इसको हटा दो, क्योंकि हटाना मुमकिन नहीं था इस मौके के ऊपर। तो इसलिए जो है वो इमरान खान साहब पहले भी उनसे राज़ी नहीं थे, लेकिन मजबूरी थी, उनको हटाया नहीं जा सकता इलेक्शन के बगैर, और इलेक्शन इस मौके पे करवा नहीं सकती पीटीआई इंटर पार्टी इलेक्शन। और अगर उनको हटाते हैं तो फिर और बड़े क्राइसिस जो हैं वो कानूनी तौर पर, आइनी तौर पर एक बहरान खड़ा हो जाएगा पीटीआई के लिए। और ये भी एक बताया जा रहा है कि कल इलेक्शन कमीशन ने इजलास भी बुलाए हुए, और अगर इनके पास नंबर गेम पूरा ना हुआ तो इलेक्शन कमीशन कल ही नोटिफाई करेगा जो मखसूस नशिस्तों पे नून लीग के जो ख़वातीन जिनको डी नोटिफाई किया गया था सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, क्योंकि उस पर समझ नहीं आती कि जब इलेक्शन कमीशन खुद सुप्रीम कोर्ट जा चुका है, पीटीआई सुप्रीम कोर्ट जा चुकी है, मामला ज़ेर इल्तवा है, जिसमें इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट से पूछा हुआ है कि ये बताइए कि आपके फैसले के ऊपर हमने इम्प्लीमेंट करना है, अमल दरामद करना है, उसके हुक्म की तामील करनी है, या जो पार्लियामेंट ने कानून बना दिया है उस पर हमने चलना है। सुप्रीम कोर्ट के तफसीली फैसले में इसकी बड़ी क्लैरिटी आ गई है, लेकिन उसके बावजूद इलेक्शन कमीशन ये वारदात डाल सकता है, क्योंकि इस वक्त इदारे और हुकूमत तो इनकी औकात और हैसियत नहीं है। इदारे ये तय कर चुके हैं कि ये आइनी तरमीम तो होगी ही होगी, जो मर्जी हो जाए आइनी तरमीम तो होगी। उसके लिए इलेक्शन कमीशन से ये वारदात भी डलवाई जा सकती है। अब जो देखना होगा वो यही है कि आज चीज़ें काफ़ी सारी सामने आ सकती हैं कि मौलाना साहब और पीपल्स पार्टी का जो जिन चीज़ों पे इत्तफाक हुआ है, क्या नून लीग भी उन पर इत्तफाक कर जाती है, और वो चीज़ें क्या हैं,
اور دوسرا یہ ہے کہ اس کے بعد مولانا صاحب کل آ کے ملیں گے یا آج رات کو یا کل آج تو نہیں، کل آ کے ملیں گے PTI سے، وہاں پہ کیا بات ہوتی ہے، اور کل کے بعد مولانا صاحب کے حوالے سے سینٹیمنٹس لوگوں کے کیا ہوں گے، کیونکہ مولانا کے بغیر تو یہ آئینی ترمیم ہو نہیں سکتی۔ اور اب مولانا صاحب کن چیزوں پہ سرنڈر کر رہے ہیں اس حکومت کے سامنے، اس حکومت کے سامنے مولانا صاحب کا میں آپ کو اپنی لاسٹ 2-3 ویڈیوز میں سے ایک میں بتا چکا ہوں، جو انہوں نے میرپور میں جلسے میں خطاب کیا تھا، انہوں نے کیا نہیں کہا تھا اس حکومت کے بارے میں، بلکہ اگر میرے پاس کچھ چیزیں ہوں تو میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں۔ بڑا حیران کن ہے کہ مولانا صاحب اس حکومت کے بارے میں کیا کہہ رہے تھے اور اب مولانا صاحب جو ہے وہ کیا کرنے جا رہے ہیں اس حکومت کے ساتھ مل کے، وہ بڑا حیران کن ہے۔ مولانا صاحب جو ہیں گو کہ ایک بات مولانا صاحب کہہ رہے ہیں واضح طور پر، اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو حکومتی مسودہ انہوں نے پہلے مسترد کیا تھا اب بھی وہ مسترد ہے، اس کے ساتھ وہ نہیں جائیں گے۔ اب دیکھیں نا کہ مولانا صاحب کہہ رہے تھے کہ واضح طور پر کہ یہ شہباز شریف کٹ پتلی ہے، اس کی کوئی حیثیت اور اوقات نہیں ہے، اور اصل میں تو اس کو کوئی اور چلا رہا ہے، نظام کوئی اور چلا رہا ہے۔ جب مولانا صاحب کہتے ہیں کہ مجھ سے کسی فورم پر پوچھا گیا کہ وزیر اعظم کون ہے، حکومت کس کی ہے، تو مولانا صاحب کہتے ہیں لا حول ولا قوت الا باللہ، شہباز شریف وزیر اعظم ہے، پھر بھی پوچھا جاتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ شہباز شریف صاحب آپ وزیر اعلیٰ پنجاب بھی رہے ہیں، لیکن اس وقت سب کہتے تھے کہ آپ کے پاس مینڈیٹ ہے، اب تو آپ اقلیت میں ہیں، آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے۔ تو ایک اقلیت ملک پر حکومت کر رہی ہے، کس کے سہارے پر؟ پیپلز پارٹی کے سہارے پر، جنہوں نے ووٹ تو دیا ہے لیکن حکومت میں شامل نہیں ہوئے۔ اور پھر مولانا صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ آئین کی بنیاد جمہوریت پر رکھی گئی ہے، پاکستان میں آمریت نہیں ہوگی، اقتدار پر وہی لوگ بیٹھیں گے جن کو عوام ووٹ دیں گے۔ ہم آج بھی اسی اصول پر قائم ہیں، اگر کوئی ووٹ چوری کرتا ہے، بکسے تبدیل کرتا ہے، لوگ کسی اور کو ووٹ ڈالتے ہیں، نتیجہ کسی اور کے حق میں نکلتا ہے، تو ایسی چوری کی بھی ہم اجازت نہیں دے سکتے، ایسی نام نہاد اسمبلیاں نہیں ہونی چاہیے۔ اور اگر تم نے آئندہ کے لیے سوچا کہ JOEF کو باہر رکھنا ہے تو ہم باہر لڑنے کے لیے تیار بیٹھے ہیں۔ مولانا صاحب نے یہ بھی کہا تھا کہ ہمارے بزرگوں نے اس آئین متفقہ آئین پر دستخط کیے ہیں، یہ آئین ہمارے پاس ہمارے اسلاف کی امانت ہے، اس آئین میں کوئی خیانت کرے گا تو پھر ہم میدان میں ہوں گے۔ میرے دوستو، جس طرح ختم نبوت کے مسئلے پر ہم نے سپریم کورٹ سے دوبارہ فیصلہ لیا، اسی طرح سے آئینی ترامیم بھی ہم نے اپنے ہاتھ میں لے لی ہے، اب ہمارے مسودے پر قانون سازی ہوگی، اس کے علاوہ آئین سازی کی اجازت نہیں دے سکتے۔ مولانا صاحب کہتے ہیں کہ الیکشن میں دھاندلی ہوئی، اسٹیبلشمنٹ نے کی، انہی کے پاس مہارت ہے، اور تم جو ہے وہ کٹ پتلی اسمبلیوں سے تم اپنے مفادات کے لیے ترامیم حاصل کرتے ہو، تم میرا آئین بگاڑتے ہو، قوم کی وحدت کی علامت کو ختم کرتے ہو۔ ہم پاکستان کی وحدت کی اس علامت کا تحفظ کرنا جانتے ہیں اور انشاءاللہ تحفظ کریں گے، اور اللہ کو حاضر ناظر جان کر عہد و پیمان کریں کہ اگر میرے آئین کے ساتھ تم نے کھلواڑ کیا تو یہ عوام اس میدان میں نہیں بیٹھے گی، سڑکوں پر نکل کے تمہیں عوام سے گھسیٹ کے نکال دے گی۔ یہ باتیں مولانا صاحب نے کہی تھی، اور مولانا صاحب اس کو حکومت کو کٹ پتلی کہتے ہیں کہ اس کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے۔ اور ان کو دیکھیں نا، مولانا صاحب نے کہا تھا ملک بھر کے عوام آئیں اور ان حکمرانوں کو گریبان سے پکڑیں، ان سے مزید کچھ مت پوچھیں، اب کچھ پوچھنے کی ضرورت نہیں، ان کو گریبانوں سے پکڑ کر گھسیٹ کر ایوان سے باہر نکالنا ہے اور بتانا ہے کہ آپ پاکستان کے حقیقی نمائندے نہیں ہیں، آپ عوام کے نمائندے نہیں ہیں۔ جن کو مولانا صاحب یہ باتیں کہہ رہے تھے انہی کے ساتھ بیٹھ کے آپ مولانا صاحب آئینی ترمیم کرنے جا رہے ہیں۔ کیا مولانا صاحب اچیو کرتے ہیں، کیا سرنڈر کرتے ہیں، کیا ہوگا کیا نہیں ہوگا، ٹائم اب بہت قریب آ گیا ہے، یعنی اب تو 36 گھنٹے میں، 38 گھنٹے میں، 40 گھنٹے میں واضح ہو جائے گا اور کہ چیزیں کس طرح آگے بڑھ رہی ہیں۔ تو بڑی انٹرسٹنگ ٹائم ہے جناب، بڑی ڈیولپمنٹس ہوں گی، ہر 2-3 گھنٹے بعد ڈیولپمنٹ ہوگی، جیسے جیسے ڈیولپمنٹس ہوں گی تو ہم ان پر بات کریں گے۔ تو مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں، اللہ کریم ہم سب کا حامی ناصر ہو۔ اللہ حافظ۔ جی بالکل، جس طرح سے آپ نے صدیق جان صاحب کو سنا کہ آئندہ آنے والا جو ہفتہ ہے، یہ چند دن ہے، یہ پاکستان کی سیاست میں کتنے اہم ہیں، اور اس میں جو پاکستان کی سیاست ہے اس میں کتنی بڑی تبدیلیاں متوقع ہیں۔ اللہ پاک وطن عزیز کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔